रही थी जब से मोदी ने मकबूजा जम्मू कश्मीर में अपनी फ़ौजों को तमाम बैन अल-अक़वामी क़वाइद व ज़वाबित की ख़िलाफ़ वर्जी करते हुए हत्ता के हिंदुस्तान के अपने आइन की धज्जियाँ बखेरते हुए वहाँ फ़ौजें दाखिल की, उस दिन से लेके आज तक शाही ख़ानदान के ज़िले सुबहानी हो या जाली राजकुमारी हो या पूरी की पूरी नून लीग का लीडरशिप का कोई ऐसा फ़र्द हो जिसने किसी जलसे में खड़े होके मोदी के इस इक़दाम की मज़म्मत की हो। मुझे नवाज़ शरीफ का कोई ऐसा बयान मीडिया की स्क्रीन पे वो चला हो तो मैं चैलेंज करती हूँ कि वो सामने लाया जाए और बताया जाए कि ये कश्मीरियों के साथ दगा करने वाली जमात जो है, जो आज कश्मीरियों के साथ वफा निभाने के, जो हाथ पाँव मार के उनको बेवकूफ़ बनाने के हर हथकंडे इस्तेमाल कर रही है, इस जमात की मौजूदा जो अपने आप को वाइस प्रेसिडेंट कहती है या जो सिटिंग उनके प्रेसिडेंट है पार्टी के, किसी एक की ज़बान से मोदी के इस गैर आइनी, गैर कानूनी, गैर इंसानी अमल की अगर कहीं मज़म्मत हुई है तो पूरी इलेक्शन कैंपेन के दौरान किसी जलसे के अंदर अगर इसने मोदी को ललकारा है, मोदी के इस अमल की ना सिर्फ मज़म्मत करना तो दूर की बात, कहीं पे इसने उसको गलती करार दिया हो, कहीं पे इसने उन कश्मीरियों के साथ उनके हक़ खुद इरादियत के लिए अपनी जमात की आइंदा की पॉलिसी वाज़िया की हो। 5 साल तो कहीं रह गए जो गुजारे इन्होंने बारियां ले लेके, अगले 5 साल ये इक़्तिदार में आके कौन से तीर मारना चाहते हैं इस जमात के प्लेटफार्म से उन कश्मीरियों के लिए, सिवाय इसके कि ये उनके ज़ख्मों पे नमक पाशी करती रही, ये वहाँ खड़े होके तौहीन आमेज़ अल्फाज के ज़रिए अपने कौमी अदारों की तज़हीक करती रही और ये मसलसल अपनी दिफा के साथ जुड़ा, पाकिस्तान के कौमी सलामती के साथ जुड़ा, जो कश्मीरियों का और पाकिस्तान का वजूद का रिश्ता है, खून का रिश्ता है, एक जिस्म और जान का रिश्ता है, उस रिश्ते के तकद्दस को भी मसलसल ये पामाल करती है। और आप सब ने देखा कि जिन्होंने कानून को घर की लौंडी बना रखा था, आज सियालकोट के अंदर एक दफ़ा फिर वो उसी कानून के मुंह पे तमाचे मारने आ रही हैं। आप सब जानते हैं कि इलेक्शन कमीशन आज़ाद जम्मू कश्मीर के क़वाइद व ज़वाबित और सेट जो पैरामीटर्स और हदायत हैं, उसके तहत, उन रूल्स एंड रेगुलेशन के तहत किसी भी उम्मीदवार के लिए अपनी इंतखाबी मुहिम चलाने का वक्त गुज़श्ता रात 12 बजे तक इख्तिताम पजीर हो चुका है। इसके बावजूद आज ललकार कर कानून को अपने पाँव के नीचे रूंद कर, कानून को घर की लौंडी समझकर, उसे यरगमाल बनाकर एक दफ़ा फिर ये सियालकोट में उस कानून का मजाक उड़ाने के लिए आ रही हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन हाफिज़ हामिद रज़ा साहब ने AJK के हमारे इलेक्शन कमिश्नर साहब जो है
ان کو اپلیکیشن دی ہے، انہوں نے اس وائلیشن کی نشاندہی کی ہے، اور جس امیدوار کی انتخابی مہم چلانے کے لیے یہ تشریف لا رہی ہیں، اگر یہ وہاں آ کے اسی امیدوار کو اپنے جلسے میں، جس طرح بینر آپ دیکھ رہے ہیں، اس جلسے کے پیچھے بیک ڈراپ دیکھ رہے ہیں، تمام بل بورڈ دیکھ رہے ہیں آپ، اور اس کے ساتھ ساتھ جڑی جتنی فلیکسز دیکھ رہے ہیں، بینرز دیکھ رہے ہیں، ہر جگہ اس امیدوار کی تصویر جو ہے ان کی اسٹیج کی زینت بنی ہوئی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ انتخابی مہم جو ختم ہو گئی، آج جلسہ کر کے از سر نو اپنے اس آزاد جموں کشمیر کے کینڈیڈیٹ کو تقویت دینے کے لیے، جس کی ٹانگیں کانپ چکی ہیں، جس کی سانسیں اکھڑ چکی ہیں، اور جو ذہنی طور پہ اپنی شکست کو تسلیم کر چکا ہے، اس کو مصنوعی آکسیجن لگانے کے لیے یہ آج سیالکوٹ میں آ رہی ہیں۔ میں الیکشن کمیشن اے جے کے سے یہ گزارش کرتی ہوں کہ انہوں نے آج اس قانون کو ہاتھ میں لے کے قانون سے کھلواڑ کرنے والا یہ جو خاندان ہے، اس کے اس روایتی رویے کے خلاف انہوں نے جو لیٹر لکھا ہے، میڈیا میں ہم اس کی کاپیاں دیں گے، اور جو بازو کھڑے کر کر کے الیکشن کمیشن کی عزت توقیر اور پاسداری کی باتیں کرتے رہے، آج اسی لیٹر کو جو الیکشن کمشنر نے لکھا ہے اس کو پاؤں کے نیچے روند کے یہ سیالکوٹ آ رہی ہیں، اور یہ اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ ان کو قانون پہ عمل اس وقت کرنا ہے جب وہ قانون ان کے فائدے میں اور ان کے مفاد میں استعمال ہو۔ جہاں قانون کی پاسداری اور عملداری رولز کے مطابق ہو، وہاں قانون کو جرگمال بنا کے، اس کو کمزور کر کے، اس کے منہ پہ تماچے مارنا یہ نون لیگ کا پرانا وتیرہ ہے، اور آج اسی کا وہ عملی مظاہرہ کرنے سیالکوٹ آ رہی ہے۔ دوسری بات، چونکہ یہاں ونس اپون اے ٹائم ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک یہاں خاندان ہوتا تھا جو 40 برس سے اپنے سیاست کے تھانے اور کچہریوں کے ذریعے لوگوں کے ضمیروں کو گروی رکھ کے، ان کے ضمیروں کا سودا کر کے، ان کا تھانوں اور کچہریوں میں استحصال کر کے یہاں سے سیٹیں جیتا کرتا تھا، اس خاندان کو آج اپنی سیٹ بچانے کے لیے جعلی راجکماری کی تماش بینی اور سرکس کی ضرورت پڑ گئی ہے۔ آج اس خاندان کو پہلی دفعہ یہ سمجھ آیا ہے کہ اس حلقے میں انہوں نے جو اپنا تخت سجایا تھا وہ ان کے پاؤں سے سرک گیا ہے، اور وہ سنگھاسن جو ہمیشہ انہوں نے اپنے اقتدار کو اور اپنی سیاست کو طول دینے کے لیے ہمیشہ طاقت کے طور پہ سجایا تھا، آج اس سنگھاسن کو زمین بوس ہوتا دیکھ کے نون لیگ اور اس کی ساری قیادت ایک ضمنی الیکشن میں آسن سلیم بریار کا مقابلہ کرنے کے لیے سیالکوٹ آ رہی ہے۔ یہ وہ لوگ تھے جو اپنے ڈیروں پہ بلا کے لوگوں کو دھمکیاں لگا کے، بدماشی کر کے، گنڈا گردی کر کے ووٹ مانگا کرتے تھے۔ آج یہ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کا اس حلقے کے اندر عوام کو جگانے اور ان کے ضمیروں کو جھنجھوڑنے کا جو عمل تھا، یہ آج اس کی
हकीकत आपके सामने आश्कार हो रही है कि अब ये घर घर जाके लोगों के आगे हाथ जोड़ रहे हैं, मिन्नतें कर रहे हैं, तरले कर रहे हैं और उनके पाँव पकड़ रहे हैं, जिनको अपने डेरे पे बुला के ये धमकियां लगा के वोट हासिल करते थे। आज उनके घरों में जाके गली गली खज्जल होके उनके पाँव पड़ के अपनी इस सीट को बचाने के लिए हाथ पाँव मार रहे हैं। तो आज जो आखिरी हरबा है, जो इनके पास इनके तरकश में आखिरी तीर था, वो भी मरियम नवाज़ की शक्ल में ये इस हलके में चलाने आ रहे हैं। तो मैं पाकिस्तान के इलेक्शन कमिश्नर, पंजाब इलेक्शन कमीशन, हमारे यहाँ डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग ऑफिसर, डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर, उन सब से ये अपील करती हूँ कि यहाँ दो नहीं एक पाकिस्तान की बात हो रही है। तमाम इलेक्शन कैंपेन के दौरान MPA और MNA स्टेजों पे चढ़े रहे, बड़ा भाई छोटे भाई की आल ऐलान कैंपेन करता रहा, बड़ा भाई फेसबुक पे लाइव तकरीरें करके अपने भाई को हर गांव महल्ले और हलके की हर गली के अंदर उसका हाथ पकड़ पकड़ के फतह का ऐलान करता रहा। लेकिन इलेक्शन कमीशन सिर्फ नोटिस तक महदूद